अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन करम, आज इमरान खान साहब की अडयाला जेल में साइफर केस की समाअत थी और जैसे ही वो समाअत ख़त्म होती है उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान के हक़ में जो है वो फैसला जो है वो एक आता है। वो फैसला कौन सा है वो भी आपके साथ शेयर करते हैं और इसके साथ ही जो है वो लिंक करता है ये फैसला FIA के साथ और FIA को मायूसी का सामना करना पड़ता है। और इसके साथ नाज़रीन करम, इमरान खान साहब की जो बहनें हैं उनकी गिरफ्तारी की तैयारी जो है वो मुकम्मल कर ली गई है, उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब को जेल में दिल की तकलीफ़ वाला जो वाक़या है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज जो समाअत हुई साइफर केस के हवाले से उसकी डिटेल आपके साथ मैं शेयर कर देता हूँ कि आज अडयाला जेल में जज अबुल हसनान जुल्करनैन समाअत के लिए वहाँ पहुँचे। इमरान खान साहब के जो वकला हैं, वकला टीम है, उनको वहाँ अंदर जाने की इजाज़त दी गई और इमरान खान साहब को जो है वो जो जियो रिपोर्ट कर रहा है वो ये है कि कमरा अदालत में उनको लाया गया जहाँ पे समाअत होनी थी। लेकिन ख़बर ये है कि इमरान खान साहब को जिस सेल में रखा गया है उसी सेल में उनको खड़ा किया गया, उसी सेल में ही उनको खड़े रखा गया। उसके बाद इमरान खान साहब के वकला 12 वकला की टीम जो है वो अडयाला जेल पहुंची, उनको इजाज़त दी गई दाखिले की। और उसके बाद जो PTI के वकला हैं उन्होंने साइफर केस ट्रायल रोकने की दरख्वास्त दायर की और मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जेल ट्रायल और इन कैमरा समाअत के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की थी जिस पर फैसला महफूज था। ये 2 दिन पहले फैसला महफूज किया गया था। जब तक हाई कोर्ट इन कैमरा समाअत पर फैसला नहीं सुनाती, यानी कि इन कैमरा समाअत होगी या ओपन कोर्ट हेयरिंग होगी, जब तक वो फैसला नहीं सुनाती उस वक्त तक जो है वो कार्रवाई जो है वो रोक दी जाए। तो अब PTI वकला का कहना है कि हाईकोर्ट का फैसला आने तक चलान की कॉपियां ट्रायल के लिए फ्राहम ना की जाएं, शफाफ और मुनसफाना ट्रायल के लिए हाईकोर्ट के फैसले का इंतजार किया जाए। और PTI वकला का ये भी कहना था कि हाईकोर्ट में साइफर केस की इन कैमरा समाअत का जो फैसला महफूज है, लिहाजा फैसला आने तक ट्रायल रोका जाए, जिस पर जज अबुल हसनान जुल्करनैन जो हैं उनका कहना था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कोई स्टे नहीं दिया हुआ। उसके बाद दूसरी जानब FIA प्रोसिक्यूटर का कहना था कि साइफर केस की समाअत इन कैमरा है, लिहाजा सहाफ़ियों के दाखिले पर पाबंदी लगाई जाए, जिस पर जज का कहना था कि साइफर केस की समाअत अडयाला जेल में हो रही है, आम शहरी अदालत में मौजूद नहीं है। और PTI वकला के एतराज़ात के बाइस अदालत ने अडयाला जेल में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफवर्जी से मुतल्लिक अब जो समाअत है वो 9 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी है। मतलब आज जो समाअत हुई साइफर केस के हवाले में, जो ट्रायल शुरू हो चुका है, उसकी समाअत अब 9 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। अब आपको याद है कि जेल में खड़े होकर FIA जो है वो ये कह रहा है कि इन कैमरा समाअत है, लिहाजा सहाफ़ियों को रोका जाए। तो जज साहब उनको झंझोड़ते हैं, थोड़ा सा हिलाते हैं कि आप जेल के अंदर खड़े हैं, यहाँ आम शहरी मौजूद नहीं है। और FIA ने ये दरख्वास्त भी दी थी कि जो इन कैमरा समाअत है ये डिक्लेयर की जाए कि ये इन कैमरा समाअत होगी, लेकिन फ़ैसला महफूज था। तो इमरान खान साहब के हक़ में जो है वो फ़ैसला आ चुका है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। आपको याद होगा कि चीफ जस्टिस साहब आजकल बड़े मेहरबान हैं इमरान खान साहब के ऊपर। पहले 9 जो ज़मानतें हैं उनको भी बहाल किया चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने, और आज इमरान खान साहब के वकला जो चाह रहे थे, जो तमाम कानूनी माहिरीन भी ये कह रहे थे यही होना चाहिए, तो बिल आखिर उसके ऊपर जो है महफूज फ़ैसला आ गया उस समाअत के बाद। तो अब जो फ़ैसला आया है वो ये है कि समाअत जो है वो ओपन कोर्ट में होगी। मतलब अब पता चलेगा दूध का दूध और पानी का पानी, ये मतलब चीज़ें रिपोर्ट होंगी। तो ये कह लें कि इमरान खान साहब के हक़ में फ़ैसला जो है वो ये आया है, क्योंकि इमरान खान के वकला जो है वो ये चाहते थे कि ओपन हेयरिंग हो, और ओपन हेयरिंग होनी चाहिए थी क्योंकि इसमें इमरान खान साहब के आज भी वकील जो हैं उमैर न्याजी, उन्होंने भी तशवीश का इजहार किया कि ये खुफिया क्यों रखा जा रहा है समाअत। पहले उनकी इसी केस में गिरफ्तारी खुफिया रखी गई, रिमांड खुफिया रखा गया, फिर समाअत खुफिया रखी गई। उन्होंने आज इसके ऊपर एतराज़ भी किया, लेकिन अब ये ओपन कोर्ट हेयरिंग होगी। ये आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसका फ़ैसला जो है वो जारी कर दिया है। और और इसमें यह भी कहा गया कि जिन दस्तावेज़ात को इन कैमरा रखना होगा या जो खुफिया दस्तावेज़ात रखनी होंगी वो वकला की मुशावरत से इन कैमरा होंगी। और उसके बाद आपको पता है कि लास्ट टाइम जो सलमान सफदर साहब ने दलाइल दिए थे वो भी यही दिए थे कि ये जो पहले ही चीज़ें तो ओपन हो चुकी हैं, तो अब FIA किस चीज़ को या प्रोसिक्यूटर सब किस चीज़ को खुफिया रखना चाहते हैं, क्योंकि इमरान खान साहब के ऊपर केस ही यही है कि उन्होंने जो है वो जो साइफर है उसको पब्लिक किया है, साइफर की जो हकीकत है वो खोल के रख दी है। तो अब जो पीछे सलमान सफदर साहब ने कहा कि वो कौन सी चीज़ है जिसको ये खुफिया रखना चाहते हैं, तो लिहाजा समाअत ओपन कोर्ट में हो। तो ये एक बड़ा फैसला आज
عمران خان صاحب کے حق میں آیا ہے، اور یہ ایک بڑی بات ہے کہ تمام چیزیں اب اس سائفر کیس میں رپورٹ ہو سکیں گی، تمام حقیقت جو ٹرائل ہے۔ لیکن اس حوالے سے جو ہے وہ معید پیرزادہ صاحب نے جو ہے وہ جو شک و شبہات کا اظہار بھی کیا ہے۔ انہوں نے اس حوالے سے کہا ہے کہ عمران خان صاحب کا یہ جو سائفر کیس والا معاملہ ہے، اس کا فیصلہ جج صاحب کو بھیج دیا گیا ہے لکھ کے، اور جج صاحب نے صرف وقت آنے کے اوپر اس کو پڑھنا ہے، اور اس کے بعد جو شاہ محمود قریشی ہیں، اب یاد رکھیے گا شاہ محمود قریشی کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ ان کے اوپر جو ہے انہوں نے شک کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی کو اب دیکھا جائے گا کہ ٹرائل کے اندر شاہ محمود قریشی کو جو ہے وہ بے گناہ ثابت کیا جاتا ہے۔ شاہ محمود قریشی کو اگر بے گناہ ثابت کیا جاتا ہے تو پھر یہ بھی بڑا سوالیہ نشان ہوگا اس ٹرائل کے اندر۔ تو یہ ایک بڑی اس میں جو ہے وہ چیزیں ہوئی۔ اس کے بعد جلاؤ گھراؤ کیس میں اسد عمر، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کی بری ضمانتوں میں جو ہے وہ 16 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی ہے، اور اس حوالے سے تفتیشی افیسر نے جو ہے وہ عدالت کو بتایا کہ ملزمان جناح ہاؤس حملہ کیس میں قصوروار قرار پائے گئے ہیں، اور جی آئی ٹی نے تینوں ملزمان اسد عمر، علیمہ خان اور عظمیٰ خان کو جو ہے وہ گناہ گار لکھا ہے۔ پولیس کو تفتیش کے لیے تینوں کی گرفتاری مطلوب ہے، اور علیمہ خان کی موقع پر موجودگی بھی پائی گئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملزمان کے وکیل نے بتایا کہ علیمہ خان اور عظمیٰ خان مقدمے میں نامزد نہیں، بیان دکھائے جائیں جس کی روشنی میں ہمیں قصوروار قرار دیا گیا ہے۔ تو تفتیشی افسر نے کہا ہم نے ان کو 161 کے تمام بیان ان کو دکھا دیتے ہیں۔ تو دوران سماعت چیئرمین پی ٹی اے کے بہن علیمہ خان روسٹرم پر آگے اور کہا کہ ہمیں انصاف دیا جائے، اور روز پیشی پر آتی ہیں، اگر جیل میں بھیجنے سے انصاف ہوتا ہے تو بھیج دیں۔ تو یہ کہنے کہ اب جو تفتیشی آفیسر ہیں انسداد دہشت گردی عدالت میں، جنہوں نے کہا کہ ان کی گرفتاری مطلوب ہے، اور لہٰذا وہ انہوں نے جو مدعا بنایا ہوا ہے وہ تمام قصوروار بھی ان کو ٹھہرا دیا گیا ہے، اور اب ان کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے عمران خان صاحب کی بہنوں کو۔ اور اس سب کے اندر جو ایک اور خبر، بڑی اہم خبر ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے جب میڈیا سے گفتگو کی علیمہ خان نے، تو انہوں نے کہا کہ صدر عارف علوی سے عمران خان صاحب مایوس ہیں، کیونکہ عارف علوی کو جو ہے وہ انہوں نے تاریخ نہیں دی جو آئین کے مطابق تاریخ دینا بنتی ہے، تو لہٰذا عمران خان صاحب ان سے جو ہے وہ مایوس ہیں، اور یہ انہوں نے ایک خبر دی۔ اور دوسری جانب جو ہے اس وقت جو عمران خان صاحب کے جیل میں دل کی تکلیف والا معاملہ ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ فیصل واڈا صاحب نے، آپ کو یاد ہوگا، کس حوالے سے خبر دی تھی کہ عمران خان صاحب کو جو ہے وہ جیل میں دل کی تکلیف ہے، تو انہوں نے کہا کہ ان کو پہلے ہی دل کا جو ہے وہ مسئلہ تھا۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ جو ایاز میر صاحب ہیں، انہوں نے اس حوالے سے جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے لیے فیصل واڈا کے دل کی بیماری کے بیان کو ہلکا نہ لیں، اور تھوڑا پیچھے جائیں اور ایف آئی اے کے ڈاکٹر رضوان کی موت یاد کریں، آپ کو سب یاد آ جائے گا۔ دوسرا نقطہ یہ کہ جب خان کو جیل لایا گیا، میڈیکل ہوا، تب یہ نشہ بھی ثابت نہ کر سکے، اور سب فٹ کی رپورٹ تھی، پھر اڈیالہ جیل منتقلی پر بھی سب ٹھیک ہے، اور اب کیسے ہو گیا؟ مطلب یہ خبر اڑائی گئی جھوٹی، اور اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس کو ہلکا نہ لیا جائے، کہ کہیں اس طرح کا کوئی معاملہ نہ بنا دیا جائے۔ حالانکہ عمران خان صاحب اٹک جیل میں بھی فٹ تھے، جب ان کو اٹک سے اڈیالہ کیا گیا تب بھی وہ فٹ تھے، اور عمران خان صاحب ابھی جو خبریں ہیں وہ بھی یہ ہیں کہ وہ سپر فٹ ہیں عمران خان صاحب، ان کو اس طرح کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، دل کی کوئی بیماری نہیں ہے، کوئی اس طرح کے معاملات نہیں ہیں۔ اور فیصل واڈا کی جو خبر ہے وہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حقیقت پر مبنی نہیں ہے، اس کو صرف جو ہے وہ غلط افواہ کے طور پہ جو ہے وہ چلایا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین کام اب تک کی اہم اپڈیٹ سے، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔